अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिसाली ग्रुप ऑनलाइन एकेडमी में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं और अल्लाह ताला से ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमत से कामयाब फरमाए। मिसाली ग्रुप ऑनलाइन एकेडमी 2020 से ऑनलाइन वर्क कर रहा है और इसका बुनियादी मकसद स्कॉलर्स को जो यूनिवर्सिटी से BS, MSc, MA करके फ़ारिग़ तहसील होते हैं, उन तमाम स्कॉलर्स के लिए हम एजुकेशनल और प्रोफेशनल गाइडेंस यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। और मिसाली ग्रुप का एक मकसद है कि हम अपने चैनल से, अपनी ज़ात से और अपनी लाइफ से आपको बेहतर से बेहतर जो खिदमात हैं वो आपकी कर सकें। यकीनन ये भी एक नेकी है और अल्लाह ताला किसी को किसी के लिए उसकी कामयाबी का अगर सबब बना दे तो इससे बड़ी खुशकिस्मती और नहीं हो सकती। मिसाली ग्रुप अल्हम्दुलिल्लाह ऑनलाइन एकेडमी में अपना एक मुकाम रखता है और आज पूरे पाकिस्तान में बहुत सारे जो हमारे प्रोग्राम्स हैं वो चल रहे हैं और जिसमें हम लेक्चरर की, SS की, एजुकेटर्स की, हेडमास्टर्स की, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन, पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन, सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन, खैबर पख्तूनख्वा पब्लिक सर्विस कमीशन, हम ये सारे मुख्तलिफ कमीशंस के टेस्टों की हम तैयारी करवाते हैं। तो इस सिलसिले में हम आज अपनी एक तारफ़ी वीडियो जो है कुछ लोगों के लिए रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस और हम तैयारी कैसे करवाते हैं इस पे आज हम परमानेंट एक बना रहे हैं। बुनियादी वजह यह है कि बहुत सारे स्कॉलर्स पूछते हैं कि आपका प्रोसेस क्या है, किस तरह हम ऐड हो सकते हैं और आपकी तैयारी का तरीक़ाकार क्या है। तो सबसे पहले आपको ये बता दें कि मिसाली ग्रुप एकेडमी जो है अल्हम्दुलिल्लाह 2020 से वर्क कर रही है और अभी तक सैकड़ों स्कॉलर्स इस एकेडमी से कामयाब हो चुके हैं। और हमने सेशंस की इब्तिदा की थी लेक्चरर के सेशंस के साथ और उसके बाद हमारे बहुत सारे सेशन जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी से चल रहे हैं और आज सैकड़ों स्कॉलर्स इस इदारे से अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हो चुके हैं, जिसको आप हमारे मिसाली ग्रुप के पेज से, हमारे मिसाली ग्रुप के चैनल से और हमारे फेसबुक से आप देख सकते हैं। तो ये यकीनन अल्लाह ताला का फजल और उसकी रहमत है। तो इसके बाद हमारा जो मकसद है आपको कमीशन के टेस्टों की तैयारी के लिए, NTS की तैयारी के लिए या किसी भी पब्लिक यूनिवर्सिटी के MPhil, GAT और PhD के दाखिला टेस्टों की तैयारी के लिए हम अपनी खिदमात आपको ऑनलाइन प्रोवाइड करते हैं। और आजकल ऐसा दौर है कि जब हम इंटरनेट से इस कदर कनेक्टेड हैं कि आज हमें बहुत सारी फैसिलिटीज़ इस ज़रिए से हमें मिल रही हैं कि आज हमें कहीं बाहर नहीं जाना पड़ता, हमें ट्रैवल नहीं करना पड़ता, हम घंटों के सफ़र से बच के हम घर में बैठे वो सारी सर्विसेज जो है जो हमें किसी इदारे या यूनिवर्सिटी में या किसी जगह पे जाके मिलनी है वो आज आपको घरों में मिल रही है। तो इंशाअल्लाह ताला इस चैनल से आपको ऑथेंटिक आप इंशाअल्लाह जब इस इदारे से जुड़े हैं तो आपको किसी भी तरह से रहनुमाई दरकार हो तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। और मिसाली ग्रुप का जो एक पैटर्न है, तरीक़ाकार है, वो हमारा ऑनलाइन क्लासेस पे है। वो हम आपको रेगुलरली ऑनलाइन क्लासेस प्रोवाइड करते हैं। सबसे पहले जब कोई सीटें आती हैं उससे पहले हम ऐड देते हैं। पूरे साल में हमारे मुख्तलिफ सेशन चलते रहते हैं। अब तो एक ही सब्जेक्ट के 3-4 सेशन जो है वो हमारे एक साल में चलते हैं। तो हम सबसे पहले उसका ऐड देते हैं। 10 दिन तक उसकी जो है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होता है और उसके बाद उसकी 2-3 ट्रायल क्लासेस होती हैं। फिर हम रेगुलर लोगों को ग्रुप में ऐड करते हैं। फिर हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप होता है, उसमें हम आपको जो ऐड करने के बाद अपना पूरा शेड्यूल जो है वो आपको शेयर करते हैं और पूरे वीक का या 2 वीक का जो शेड्यूल है वो आपके सामने होता है और आपको इल्म होता है कि किस दिन आपकी लाइव क्लास है, वीडियो लेक्चर है, टेस्ट है, हर चीज़ आपको वहाँ पे मिलेगी इंशाअल्लाह। इसके साथ आपको हम टेस्ट सीरीज में लेके आते हैं। एक लास्ट टेस्ट होता है, एक हमारी टेस्ट सीरीज होती है, वो एक जामे टेस्ट सीरीज होती है कि जो कुछ पढ़ा है वो हम आपसे असेसमेंट करते हैं। ऐसे ही डिस्कशन क्लासेस होती है, प्रेजेंटेशंस हम लेते हैं कि आपको इंटरव्यू के हवाले से भी प्रिपेयर किया जाए। मिसाली ग्रुप से ना सिर्फ आपको टेस्ट के लिए हम आपको प्रिपरेशन करवाते हैं बल्कि इसके साथ साथ हम इंटरव्यूज की एक बेहतरीन तैयारी करवाते हैं
اور یہ بات آپ کو بتا دیں کہ ہمارے اس پینل سے الحمدللہ تقریباً 20 پروفیسرز ہیں جو الحمدللہ مختلف سیشنز پڑھا رہے ہیں، اور ہم نے کوئی بھی ایسا جو ہے اسکالر یا پروفیسر نہیں رکھا جو کمیشن سے سلیکٹ ہی نہ ہو۔ تو ہمارے اس چینل سے، ہمارے اس ادارے سے، مثالی گروپ آن لائن اکیڈمی سے جتنے بھی لوگ یہاں پہ پڑھاتے ہیں، آپ کو تیاری کرواتے ہیں، وہ سارے اس پروسیس سے گزرے ہوئے ہیں۔ پی پی ایس سی سے، فیڈرل پبلک سروس کمیشن سے منتخب جو 17 گریڈ کے، 18 گریڈ کے جو پروفیسرز ہیں وہ آپ کو پڑھا رہے ہیں۔ سو اس لحاظ سے انتہائی ایک معتبر ادارہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، اور یقیناً یہ آپ لوگوں کا اعتماد ہے ہمارے اوپر کہ آج ہم آپ کے لیے بھرپور محنت سے وقت بھی دیتے ہیں، محنت بھی کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کا رزلٹ بھی ہمیں دیتا ہے۔ تو اس لحاظ سے جو بھی آج ہمیں ہمارے یوٹیوب چینل پہ سن رہے ہیں یا جو بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں، ان سب سے گزارش ہے کہ یہ میسج آپ اپنے دوسرے تمام احباب تک پہنچائیں کہ آپ کو کسی بھی قسم کی گائیڈنس چاہیے، آپ کو پروفیشنل گائیڈنس چاہیے، ایم فل پی ایچ ڈی ٹیسٹ کے لیے گائیڈنس چاہیے، تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم آپ کو 100% جو ہے اتھینٹک معلومات جو ہوگی وہ آپ تک پہنچائیں گے۔ بہت سارے معاملات ہوتے ہیں جب انسان یونیورسٹی سے فارغ ہوتا ہے اور اس کے بعد اس کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی اب کیا کرنا ہے، ٹیسٹ کیسے ہوتا ہے، تیار کرنا ہوتا ہے، پی پی ایس سی کیا ہے، اس کا کیا لیول ہوتا ہے، تو یہ ابھی بہت سارے نئے لوگوں کے لیے یہ بہت سی نئی چیزیں ہوتی ہیں۔ سو ہمارا مقصد، ہمارا ٹارگٹ وہ لوگ ہیں کہ ہم ایسے لوگوں کو ایک اچھی طرح تیار کریں، اور میرٹ پہ آپ کی جاب کے لیے ہم اپنی بھرپور کوشش کرتے ہیں کہ ہم لوگ محنت کریں، اور محنت کے ساتھ ہم جو گورنمنٹ سیکٹر میں آئیں اور 17، 16، 18 گریڈ کی جو جاب ہے وہ حاصل کریں۔ تو الحمدللہ اس مقصد میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیاب فرمایا ہے، اور آج مختلف سیشن میں ہمارے 100 سے زیادہ لوگ جو ہے وہ آج 17 گریڈ میں الحمدللہ گورنمنٹ سروسز دے رہے ہیں۔ یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کا فضل اور اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، اور اسکالرز کی محنت ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اتنا نوازا ہے۔ تو بس یہی سیشن جو بھی ہمارا ہوتا ہے اس میں جو کم از کم مدت ہوتی ہے وہ زیادہ سے زیادہ 3 ماہ، اور کم از کم 3 ماہ، ہم 3 ماہ تک اس کو لے کے چلتے ہیں۔ یہ بعض اوقات آگے بھی بڑھ سکتا ہے۔ ٹیسٹ سیریز ہے، آن لائن کلاسز ہوتی ہیں، بہت ساری اکیڈمیز میں آپ کو جسٹ ٹیسٹ سیریز ملے گی، اور وہ آپ کو ٹیسٹ سینڈ کر دیتے ہیں، باقی کلاسز نہیں ہوتی۔ ہماری ڈسکشن کلاسز، ہماری کلاسز لائیو کلاسز ہوتی ہیں، اور اس کے ساتھ ہم آپ کو ویڈیو لیکچرز پرووائڈ کرتے ہیں۔ بہت سارے ایسی جگہ ہیں جہاں پہ نیٹ کے ایشوز ہیں، جہاں پہ سگنل نہیں آتے، یا آپ کی جاب کی مصروفیات ہیں، یا آپ کسی جگہ پہ اس وقت کلاس نہیں لے پاتے، یا جو گھریلو خواتین ہیں ان کے لیے جو اس وقت کلاس لینا مشکل ہو رہا ہے، تو ایک ایک چیز ہماری ریکارڈ پہ ہوتی ہے، اور وہ جب چاہیں آپ اس کو سن سکتے ہیں۔ تو مثالی گروپ آپ کو ایجوکیشنل اور پروفیشنل گائیڈنس کے حوالے سے ایک معتبر جو ذرائع سے الحمدللہ آپ کو جو نیوز ہے وہ پرووائڈ کرے گا، اور اس کے ساتھ آپ کی تیاری کے لیے انشاءاللہ تعالی ہم اپنی بھرپور خدمات سر انجام دیں گے۔ باقی مثالی گائیڈ، لیکچرر اسلامیت کی تیاری کے لیے اور دیگر ہماری کتابیں بھی الحمدللہ بہت جلد آ رہی ہیں۔ تو انشاءاللہ اس ادارے سے جو لوگ بھی ہمیں سن رہے ہیں، آپ جڑیں گے، آپ رہنمائی لیں گے، تو ہم آپ کو بھرپور بہتر انداز میں آپ کی انشاءاللہ تعالی رہنمائی کریں گے۔ تو آپ اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، یہ میرا پرسنل نمبر ہے۔ آپ اس نمبر سے کوئی بھی معلومات لینا چاہتے ہیں تو آپ لے سکتے ہیں۔ آپ مجھے تو جانتے ہیں، میرا نام مرزا صفدر بیگ، لیکچرر گورنمنٹ کالج وسیر پور اوکاڑا اور پی ایچ ڈی اسکالر پنجاب یونیورسٹی لاہور۔ تو آج انہی باتوں کے ساتھ اختتام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو، اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ سے گزارش ہے جو بھی یہ ویڈیو سن رہے ہیں، آپ اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور اس میسج کو دوسرے تمام دوست احباب تک ضرور پہنچائیے گا، کیونکہ یہ ایک نفع کا میسج ہے، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ اس کا نفع دے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔